जी, बहुत शुक्रिया इस वक़्त मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर खान। और गुज़श्ता दिनों जिस तरह आपने देखा था कि इन्होंने जो तंज़ीमें कुछ थी वो तहलील की थी। तो उस हवाले से ज़रा पूछेंगे सर ज़रा बताइएगा कि आपने कुछ रीजन्स की तंज़ीमें ख़त्म की थी, कौन-कौन से ओहदे आपने ख़त्म किए थे? क्या वो तहसील लेवल तक थे या सिर्फ़ रीजन वाइज़ वो थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी मेहरबानी। असल में हमने सिर्फ जो 4 रीजन हमारे थे, इससे पहले जो फाटा का था, जो वो रीजन हमने ज़म किया था। अभी भी कुछ फाटा के दोस्त मेरे पास कल आए थे, शायद वो दोबारा चाहते हैं कि फाटा की वो अगर वो उसकी मैंने कहा आप मशवरा कर लें कि किस तरह करें। बाकी ये 4 रीजन में इशू ये था कि 2 हमारे मिनिस्टर साहिबान थे और एक पेशावर रीजन में इशू ये था कि वहाँ पर दोनों ओहदे एक डिस्ट्रिक्ट में थे, तो यहाँ से भी प्रेशर था कि और डिस्ट्रिक्टों को भी नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। तो अभी सिर्फ हमने रीजन जो है हम कोशिश कर रहे हैं, लोगों से मशवरा भी कर रहे हैं क्या है वो दोबारा जो पहले जो अहदेदार थे उसको दोबारा ले ले या उसमें कुछ तो बदल कर दे। तो इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन में इंशाल्लाह ताला मेरी यही कोशिश होगी कि मैं कोशिश करूँ कि कंसेंसस से हो, लेकिन यहाँ पर मुख्तलिफ राय आती है तो फिर मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। तो कोशिश तो यही कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है उस पे राज़ी हो कि ऐसे लोग आए, क्योंकि टाइम हमारे साथ बहुत कम है। एक तो रमज़ान है, दूसरा ये है कि ईद के बाद दोबारा हमें एहतजाज पे जाना है। तो इससे पहले हमारी यही कोशिश होगी कि हम रीजन और डिस्ट्रिक्ट को वो जो पहले डिस्ट्रिक्ट तो हमारे साथ है, लेकिन वो रीजन की जो नई तंजीम होगी तो वो देख लें। मैंने सूबाई जो हमारी कैबिनेट है उसको भी ज़िम्मेदारी लग गई कि आप चेक कर ले, बता दें हमें कि किस-किस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ-कहाँ पर इश्यू है, कहाँ पर तंजीम काम करती है, कहाँ पे नहीं करती। अमूमन ये होता है सर कि लॉबिंग इतनी स्ट्रांग होती है कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब नहीं मिलता है। तो वो क्या होगा फिर? अगर दोबारा नहीं, कोई वो मामला सिफ़ारिशों वाला आ गया। नहीं, इसमें आप सही फरमा रहे हैं, यहाँ पर है ये इशू तो है, लेकिन मसला ये है कि इस दफ़ा जो ओहदा लेगा वही ओहदा लेगा जो ज़्यादा भुगतने को तैयार हो। क्योंकि ये जो मैं आपको बता दूँ कि ओहदा ये कोई इस दफ़ा जो हम पहले भी मुश्किल था, 9 मई के बाद जिन लोगों ने ओहदे सँभाले बहुत मुश्किल हुआ, लेकिन अभी दोबारा हम चूँकि उसी एहतजाज के मूड में जा रहे हैं और रियासत और रियासती इदारों का रवैया आपने पहले एहतजाज में देखा, तो हम तो भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उसका रवैया बद से बदतर होगा। तो वही वो लोग वो मैंने सबको यही कहा कि वो लोग वो दे ले जो भुगत सकते हैं, जो क्योंकि हमें ज़हनी तौर पर तैयार रहना है कि हम एहतजाज में जाएँगे तो इसका रिएक्शन आएगा और रिएक्शन के लिए हम तैयार बैठे हम भी हैं, दूसरे से भी यही कि वो लोग आएँ जो भुगतने को तैयार हों। तो सूबे से तहसील यूनिट लेवल तक भी क्या तब्दीली पूरी होगी या नहीं होगी? जैसे नहीं, आप अभी तब्दील हुए अभी तो ख़ैर इसी क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत शॉर्ट है। एक तो रमज़ान में एक्टिविटी नहीं होती, मेरी तो ख़्वाहिश थी कि मैं हर डिस्ट्रिक्ट जाऊँ, लेकिन डिस्ट्रिक्ट तंजीमों की भी ये है कि रमज़ान में हमारे लिए मुश्किल होगा, मुमकिन नहीं है। तो टाइम हमारे साथ बहुत शॉर्ट है, तो कोशिश होगी कि जितनी कम से कम हम तब्दीलियाँ कर सकें वो करेंगे, ज़्यादा पुरानी तंजीमों को साथ लेके जो कमी ख़ामियाँ हैं वो दूर करेंगे, बाकी पुरानी तंजीमों के साथ जाएँगे फ़िलहाल। इमरान खान साहब ने आपको ज़िम्मेदारी दी। क्या किसी स्टेज के ऊपर आप कॉम्प्रोमाइज़्ड हो सकेंगे तंज़ीमी ओहदों की बिलख़ुसूस तक़सीम के मामले में? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो में क्या कम्प्रोमाइज़ होना है, बस ये होता है कि असल में मैं पहले ही बता दूँ, मैं जब से मैंने रह चुका हूँ, तो मैं डिस्ट्रिक्ट तक महदूद रह गया हूँ। तो मुझे मुश्किल हो रही है कि मैं मुझे टाइम लगेगा कि मुझे पता चले कि हर डिस्ट्रिक्ट में कौन काम करता है, कौन नहीं करता। तो इस वजह से मैंने दूसरों पे इन्हिसार करना होगा, क्योंकि इतना टाइम मेरा नहीं हुआ कि मैं पता कर लूँ कि यार पिछले 9-10 साल, 5 साल, 1 साल में किसने ग्राउंड पे काम किया, किसने सिर्फ़ तकरीरों की। तो वो मेरे लिए मुश्किल है, सिर्फ़ यही है, तो उसपे मुख्तलिफ़ लोगों की राय मैं ले रहा हूँ। तो कोशिश तो मेरी ये है कि ऐसे लोग आए जिस पे किसी को तनकीद ना करे, जिसको सब और उसमें भी ये सलाहियत हो कि सबके साथ लेके चले। नवाज़ा जाएगा या कुर्बानियाँ देने वालों को प्रायोरिटी दी जाएगी? नहीं, मैं तो ये कहूँगा जो आएगा वो भी कुर्बानी के लिए अपने आप को तैयार रखे ना, ये नहीं है कि कोई इसको अभी तो हमारे पास तंजीम के पास क्या है, या हुकूमत ऑलरेडी बन चुकी है, ओहदे तकसीम हो चुके हैं, नए सीटों के इलेक्शन में अभी कोई नज़र नहीं आ रहा कि हम इलेक्शन में कब जा रहे हैं। तो अभी जो तंजीम आएगी वो यही आएगी जो ज़्यादा से ज़्यादा कुर्बानियाँ दे सके। तो ये तो इस दफ़ा जो आएगी वो कुर्बानी के लिए आएगी, उसके हाथ में तो कुछ है नहीं, सिर्फ कुर्बानी ही कुर्बानी। खैबर पख्तूनख्वा कहा जाता है कि इमरान खान साहब का बेस केंद्र है। बड़े एहतजाज की जानब जा रहे हैं, अब क्या तैयारी है?
نہیں انشاءاللہ ہماری تو ہر ٹائم تیاری ہوتی ہے، ہم تو 24 گھنٹے کے ڈیڈ لائن خان دے تو ہم انشاءاللہ حاضری ہوگی، اور کی پی کے بالکل اس میں کوئی نہیں، صرف کی پی کے نہیں ہے، پنجاب بھی ہے، لیکن وہاں پر جو ریاستی دہشت گردی ہو رہی ہے، جو ظلم ہوتا ہے، آپ سیاسی ایکٹیویٹی کر لے تو اس کے گھر توڑے جاتے ہیں، اس کی خواتین کو اٹھایا جاتا ہے، تو وہاں پر ایک عجیب سا جو ہے ماحول ہے، تو اس میں سیاسی ایکٹیویٹی کرنا مشکل ہے، تو یہ نہیں کہ کی پی کے ویسے پنجاب نہیں ہے، پنجاب میں بھی اس طرح، سندھ میں بھی یہی پوزیشن ہے، لیکن وہاں پر جو ریاستی دہشت گردی اتنے زیادہ ہے کہ وہاں پر لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرے. ہمارا کلچر مختلف ہے، کی پی میں آپ جتنا دباؤ گے اتنا وہ ابھریں گے، اتنا وہ ریک کریں گے، تو وہاں پر حالات مختلف ہے. یہ نہیں کہ ہماری حکومت ہے، ہماری حکومت سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ کی پی میں لوگ نکل رہے تھے، اور یہ جو ہمیں لوگ کہتے کہ کی پی میں ہمیں وہ جو ہے ہمیں جتوایا گیا، ہمیں نہیں جتوایا گیا، لیکن کی پی میں ہم نے اپنے ووٹ کا تحفظ کیا، سارا کمپین ہم نے ووٹ کے تحفظ کا چلا، اس کے لیے ہماری تیاری پوری تھی. ہم جس طرح کمپین کیا اسی طرح ہم الیکشن کے دن اور الیکشن کے دوسرے دن بھی ہم اسی طرح چوکس رہے، سارے ورکر ہمارے ساتھ تھے، تو اس وجہ سے وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام ہوئے. ابھی جو 26 نومبر والا دھرنا ہے، ابھی بھی لوگوں کی ضمانتیں ہو رہی ہیں. پرسوں جیسے کچھ لوگوں کی ضمانتیں ہوئی اور وہ اڈیالہ جیل اور جیلم جیل سے وہ رہا ہوئے. بطور صدر کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ان کے مقدمات کی پیروی میں تاخیر ہو رہی ہے؟ نہیں، اس کی مقدمات کی پیروی میں تو بالکل ہو رہی ہے، لیکن ہماری طرف سے نہیں ہو رہی. وہ آپ دیکھیں کہ جب ایک وہ پولیٹیکل ورکر، اور میں آپ کو بتا دوں اس میں صرف پولیٹیکل ورکر نہیں، عام پختون جو یہاں پر روزگار کے سلسلے میں آئے تھے، میں اپنے اکثر میں کہتا ہوں، میرے اپنے گاؤں کے 4 لوگ جو ایئرپورٹ آئے تھے اس کو بھی پکڑا گیا تھا، اس 8 ایف آئی آروں میں اس کو چار کیا گیا. جب یہاں ضمانت ہو جاتی ہے تو دوسرے میں لکھ جاتی ہے، کبھی تاریخ لگ جاتی ہے تو جج صاحب رخصتی پہ چلے جاتے ہیں. یہاں پر تاریخیں ہماری نہیں لگتی تھی، اس پہ ہم نے میں نے چیف جسٹس صاحب کو بھی لکھا تھا، اس میں ہماری ایک وفد بھی اسرا صاحب سے مل گئی تھی. ابھی تو یہ ہے کہ تاریخیں ہماری لگ رہی ہے، روزانہ کی بنیاد پہ لوگ نکل رہے، لیکن ریاست کی یہی کوشش ہے کہ لوگوں کو اتنا ڈرائے کہ وہ دوبارہ نکلے، لیکن یہ اس کی غلط فہمی ہے. جتنا دبائیں گے، جتنا اس کے ساتھ ظلم کریں گے، اتنا زیادہ ریئیکشن آئے گا. اور اب ہم لوگوں کو یہ سمجھ نہیں ہے، آج میں کل بھی میرے ویڈیو دیکھ رہا تھا، جو اتنی جبر سہنے کے بعد بھی وہ آج عمران خان صاحب کے ساتھ جڑے ہوئے تھے. اس کی غلط فہمی ہے کہ اس کو اس ریاست یا ادارے اس کے ساتھ ظلم کر لیں گے تو وہ ڈر جائیں گے. نہ پارٹی آئی ورکر، نہ اس نے ڈرنا سیکھا ہے، انشاءاللہ خان صاحب کے ساتھ پہلے سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ جڑے رہیں گے. اور یہ ظلم لیکن صرف اس سے یہ ہوگی کہ وہ نفرت مزید بڑھے گی، جو دوریاں ہے وہ مزید بڑھے گی، باقی پارٹی کی صحت پہ اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا. آخری سوال، ان کارکنوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا جو ریسنٹلی رہا کے آئے ہیں یا بھی جیلوں کے اندر ہیں؟ میرا تو ان کے ساتھ میں ہمدردی کر سکتا ہوں، اس کی قربانیوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. پارٹی اس کے احسان مند ہے، اور یہ پارٹی کے لیے نہیں، یہ قوم کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، آئین کی بالادستی کے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے دے رہے ہیں. تو ہم سارے اس کے احسان مند ہیں، ساری قوم اس کے احسان مند ہے کہ نئے پاکستان کے لیے، آزاد پاکستان کے لیے یہ جیل و سختیاں وہ بھی برداشت کر رہی ہے، اور زیادہ تر غریب ورکر ہے وہ اس کی فیملی بھی برداشت کر رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کے ساتھ ہے. یہ ہماری پارٹی نہیں، ہمارا گھر ہے، اور ہمیں احساس ہے کہ وہ کس تکلیف سے گزر رہے ہیں، لیکن ہم چونکہ جو یہاں پر فیصلے کنٹرول ہوتے، یہاں عدالتیں کنٹرول ہوتے، یہاں سسٹم کنٹرول ہے، تو پارٹی اس وجہ سے جو اگر وہ سفر کر رہے تو پارٹی نہیں ہے کہ پارٹی نے اس کو بولا ہے، وہ ان کو بھول گئے ہیں، یا پارٹی اس کے ساتھ نہیں کھڑی، پارٹی کھڑی ہے، آئی ایل ایف کی ٹیم اس کے ساتھ کھڑی، ساری قیادت کھڑی ہے. لیکن چونکہ ریاست نے سب کچھ کنٹرول کیا ہوا، اس لیے ہم جو اس کو انصاف دینے میں جو ہے وہ ابھی تک جو ہے کچھ تو وہ نکل آئے، کچھ ابھی تک جیلوں میں ہے، اور ہم ناکام ہوئے اس میں. بہت شکریہ سر. شکریہ. تھینک یو.